बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। गुज़श्ता वीडियो में हमने बात की थी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बारे में। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद और हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ एक मुआहदे के नतीजे में हज़रत अमीर माविया जो है वो इस्लामी सल्तनत के खलीफा बन गए थे और खिलाफत का जो मनसब है वो मुंतकिल हो गया था बनु उमैया की तरफ। और बनु उमैया कौन थे और इनका बनु हाशिम के साथ क्या ताल्लुक था और इनका बनी हाशिम के साथ क्या इख्तलाफ था, इस तमाम टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं आज की वीडियो में। लेकिन आज का वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं इस्लामिक हिस्ट्री के बारे में तो इस चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और सबसे पहले हम जानेंगे बनु हाशिम और बनु उमैया के ताल्लुक के बारे में। तो हम बहुत ज़्यादा पीछे से शजरा नसब से शुरू नहीं करेंगे बल्कि हम अब्दुल मनाफ से शुरू कर रहे हैं कि अब्दुल मनाफ के दो बेटे थे, एक का नाम हाशिम था और दूसरे का नाम अब्दुल शम्स था। अब्दुल शम्स का आगे से जो बेटा था उसका नाम बनु उमैया था और हाशिम का जो आगे से बेटा था उसका नाम अब्दुल मुतलिब था। और आगे जाकर बनु उमैया का बेटा हर्ब था और हजरत अब्दुल मुतलिब का जो बेटा था उनका नाम अब्दुल्ला था। अब्दुल्ला के बेटे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खातिमुन नबीयीन है वो है और हर्ब के जो बेटे थे वो अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। अब अब्दुल मनाफ के जो बेटे थे हाशिम और अब्दुल शम्स, ये दोनों जो शाखे जो थी कबीला कुरैश की, ये दोनों तकरीबन एक जैसे ही मनसब के हामिल थे और दोनों ख़ानदानों में बराबरी होने की वजह से और दोनों ख़ानदानों में मुकाबला होने की वजह से कहीं ना कहीं चपकलिश भी चलती रहती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जो जद्द अमजद अब्दुल मनाफ है वो एक ही थे। और इस तरह से अब्दुल मनाफ के बेटे हाशिम और हाशिम के बेटे हज़रत अब्दुल मुतलिब और हज़रत अब्दुल मुतलिब के बेटे अब्दुल्ला, हज़रत अबू तालिब और हज़रत अब्बास, ये तीनों जो है वो हज़रत अब्दुल मुतलिब के बेटे थे। हज़रत अबू तालिब के बेटे हज़रत अली जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ज़ात थे और इसी तरह हज़रत अब्बास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो फ़ौरन ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए और इसके बाद हज़रत अब्बास भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए और ये सब हाशमी थे। जबकि दूसरी तरफ अब्दुल शम्स की औलाद बनु उमैया जो थे और हज़रत अबू सुफियान, इनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का दावा बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और अपने जो उनके मनसब थे और अपने जो उनके ओहदे थे उनकी बिना पर उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानने से इनकार कर दिया। और आगे जाकर आप देखेंगे कि ग़ज़वाए बदर में तो अबू सुफियान अपना तिजारती काफ़िला लेकर जा रहे थे, लिहाजा जंग की जो है क़यादत ना कर सके। लेकिन ग़ज़वाए उहद, ग़ज़वाए अहज़ाब और दीगर जंगों में हज़रत अबू सुफियान जो है वो कुफ़ार मक्का के सरदार थे और जंग में सबसे आगे रहनुमाई करने वाले हज़रत अबू सुफियान ही थे। लेकिन फ़तह मक्का के मौके पर जब अबू सुफियान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई रास्ता अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कोई रास्ता नज़र ना आया और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को तस्लीम कर दिया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान का जो घर था उसको दारुल अमन करार दे दिया और अबू सुफियान को इसके बाद होने वाली ग़ज़वाए ताइफ और ग़ज़वाए हुनैन में कसीर जो है वो माले गनीमत से भी नवाजा ताकि अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दिलजोई हो सके। इसके साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान के बेटे माविया बिन
ابو سفیان کو کاتب وحی بھی رکھا اور ان کو یہ اعزاز بخشا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ابو سفیان اور ان کے بیٹے یزید اور ان کے بیٹے معاویہ کو مختلف عہدوں سے نوازا گیا اور ان کو جنگی سرگرمیوں میں شامل کیا گیا۔ خاص طور پر شام کی جو مہم تھی، شام کو فتح کرنے کی مہم، اس میں حضرت ابو بکر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ کے جو کارنامے ہیں ان کی تعریف کی اور ان کو آہستہ آہستہ شام کا گورنر بنا دیا۔ دوسری طرف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ خلیفہ ثالث سے، ان کا تعلق بھی بنو امیہ سے ہی تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد امیر معاویہ نے جو ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں سے قصاص لینے کا مطالبہ کیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ہاشمی تھے، ان کی خلافت کو ماننے سے انکار کر دیا، بلکہ خود خلافت کا دعویٰ کر دیا۔ اور جس طرح سے ہم گزشتہ ویڈیو میں ذکر کر چکے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر معاویہ کے درمیان جنگ صفین ہوئی اور جس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ سامنے نہیں آیا تھا، اور جب خوارج نے اپنی پلاننگ کے تحت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت حسن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جانشین مقرر ہوئے اور اسلامی سلطنت کے جتنے حصے کے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اس کے اب خلیفہ حضرت حسین قرار پائے۔ اور اس امر کا ذکر ہم پچھلی ویڈیو میں کر چکے ہیں کہ کس طرح سے حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک معاہدے کے ذریعے سے اسلامک سلطنت کو 2 حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا، اور ایک حصے کے خلیفہ حضرت امیر معاویہ اور دوسرے کے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ تو لہٰذا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ قرار پائے، لیکن حضرت امیر معاویہ جو کہ صورتحال کو دیکھ رہے تھے اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ زیادہ طاقتور ہیں اور اپنی قوت جمع کر چکے ہیں، لہٰذا انہوں نے حضرت حسن کے خلیفہ بنتے ہی عراق پر فوج کشی کر دی اور حضرت حسن کو جنگی سرگرمیوں کے لیے مجبور کر دیا۔ جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ محسوس کیا کہ خلافت کو قائم رکھنے کے لیے انہیں جنگ و جدل کرنا ہی پڑے گی اور مسلمان کا خون بہانا ہی پڑے گا، لہٰذا انہوں نے اس خون ریزی سے بچنے کے لیے ایک معاہدے کے ذریعے سے خلافت سے دستبردار ہو گئے اور پھر حضرت امیر معاویہ اسلامی سلطنت کے بلا شرکت غیر کامل حکمران بن گئے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دستبرداری کے بعد 41 ہجری سے لے کر امیر معاویہ اسلامی سلطنت کے واحد حکمران تھے اور بنو امیہ جو خاندان ہے وہ مکمل طور پر اسلامی سلطنت کا سربراہ بن گیا تھا۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ حضرت امیر معاویہ کا جو زمانہ خلافت تھا وہ کیسا رہا اور اس میں کیا سازشیں اور کیا اختلافات رہے اور کس طرح سے حضرت امیر معاویہ نے اپنے بیٹے کو نامزد کیا اگلے خلیفہ کے طور پر۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔